नामतु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अकाबिर जब बेदार होती है जवानों में तो नज़र आती है उनको अपनी मंजिल मकसूद आसमानों में। टुडे लेक्चर मैं डिस्क्राइब यू रिलेशन बिटवीन द फेडरेशन एंड प्रोविजंस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973 द आर्टिकल 148। Today I explain you in उर्दू कि आइन 1973 के तहत वफाक और सूबों के दरमियान ताल्लुकात की वजाहत की गई है। यहाँ पर यानी कि वफाक और सूबों के दरमियान ताल्लुकात की यहाँ पर हम बहस करेंगे। आजकल देखा जाए तो वफाक और प्रोविंस के दरमियान तनाज़ा चलते आते हैं, यानी कि सूबों को इख्तियारात जो दिए गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में उनको ऊपर भी अमल पैरा होना चाहिए। 18 अमेंडमेंट के बाद सूबाई हुकूमत के पास इख्तियारात हैं कि वो अपने इख्तियारात का जायज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज हम 148 आर्टिकल के बारे में आपको सूबाई हुकूमत और प्रोविंस फेडरेशन के बारे में जो ताल्लुकात होते हैं, इनकी जो रिलेशन होते हैं, इनके बारे में हम आपसे आज बहस करेंगे। द एग्जीक्यूटिव authority of the every provinces shall be exercised as to be secure compliances with the federal laws and applied and the provisions without prejudice to any other provisions and the chapter of the exercise executive. The authority and the federation of the provision regard and the shall in the interest of the provisions, it shall be duty the federations of protect every provinces against external aggregations, destructions, and to ensure and the government of the every provinces is carried on the accordance with the provisions of the or to the constitution. हर सूबे का यानी कि यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पर बताया है कि आइन 1973 में कि वफाक और सूबों के दरमियान उनके जो ताल्लुकात होते हैं, उनके माँ बाप जो उनके ताल्लुकात के बारे में यानी उस पर अमल करना चाहिए। यानी वफाक अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए सूबा जात का यानी कि तमाम मामलात का हल होना चाहिए। सूबा जात अपने इख्तियारात इस्तेमाल करते हुए वफाकी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे। यानी मरकज़ सूबा जात के मखसूस मौज़ूआत का तयन भी कर दिया गया है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे द कॉन्स्टिट्यूशन में यहाँ पे 148 में लिखा हुआ है इनको मरकज़ को अपनी यानी पहली फ़ुर्सत में यानी मुश्तरका उसकी फ़हरिस्त कानून साजी के इख्तियारात हासिल हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973 में आर्टिकल 148 उसके जो मुश्तरका सूबे की फ़हरिस्त कानून साजी के मामलात हैं। यहाँ पर जबकि वफाक यानी कि पाबंद मौज़ूआत और सूबा जात के मखसूस मुश्तरका अमूर की फ़हरिस्त से मुतल्लिक़ा मौज़ू के बारे में अगर कोई इख्तलाफी यहाँ पर कानून यानी सूबाई हुकूमत यानी उनके दरमियान कोई भी सूबाई हुकूमत की फ़हरिस्त है, सूबाई असम्बली बनाएगी। वफाक भी इस मौजू पर कोई कानूनी बनाए तो वफाकी कानून मौसर होगा। इख्तलाफात की सूरत में आला अदालतों का इख्तियार हासिल है कि मुदाखलत करें और आइनी ज़ाब्तों की तौसीक तशरीह करें। आइनी ज़ाब्तों से हटकर आला अदालतों के कई ताबीरी फ़ैसला जात जिनसे मदद दी जा सकती है। यानी वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतों में इंतज़ामात यानी इख्तियारात इंतज़ामी महकमा जात को भी तकसीम कर दिया गया है। वफाकी हुकूमत सूबाई इंतज़ामाती मामलात में मुदाखलत नहीं कर सकती सिवाय उसके जहाँ आइन ने उनकी इजाज़त दी हो। वफाकी हुकूमत बाज़ मामलात जो मुल्की दिफा सलामती मफाद के लिए ज़रूरी है सूबा जात को हिदायत जारी कर सकती है।
تو کیسے ایسے کنٹرول کو کرنے کے لیے کہہ سکتی کہ وفاق اختیار میں ہے؟ یعنی وفاقی حکومت اگر صوبائی حکومت خود مختاری کا احترام کرتی ہے تو ہر صوبہ جات کا بھی فرض ہے کہ وہ وفاقی اختیارات میں حائل نہ ہوں۔ یعنی وفاق اور صوبوں کے درمیان بہتر تعلقات کے محاصل کو تقسیم کو آئین میں طے کیا گیا ہے کہ یہ وفاق بجلی، گیس وغیرہ سے ایسا صوبوں کو ادا کرنے کا پابند ہے۔ تو اس طرح صوبہ جات قرضہ جات مالی امراض مرکز میں حاصل کر سکتے ہیں کہ صوبہ جات کے نمائندے ہوتے ہیں۔ یہ ادارے وفاق اور صوبہ جات میں بہترین کام کے لیے یعنی اپنے اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ یہاں پر دیکھا جائے بجلی اور گیس کے وفاق کی ذمہ داری ہے۔ آپ دیہی علاقوں میں چلے جائیں، وہاں پر گیس نہیں پہنچی، اور وہاں پر دیکھا جائے بجلی بھی نہیں ہے۔ یہاں پر وعدے کیے جاتے ہیں کانسٹیٹیوشن کے تحت کہ ہم بجلی پہنچائیں گے، ہم گیس پہنچائیں گے، ان سے بجلی کے پیسے لیے جا رہے ہیں مگر وہاں بجلی بالکل نہیں آ رہی۔ اس کانسٹیٹیوشن کے تحت وفاق کے اختیارات ہیں کہ ان کی نظر ثانی کریں۔ وفاق کا فرض ہے کہ وہ گیس پرووائڈ کریں، بجلی پرووائڈ کریں۔ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں ڈسٹرکٹ نوشہرہ فروز میں انٹیریئر ڈسٹرکٹ کی بات کر رہا ہوں، سندھ کی بات کر رہا ہوں، ڈسٹرکٹ نوشہرہ فروز، وہاں پر بجلی بالکل نہیں ہے۔ یہ فیڈریشن کی ذمہ داری وفاق کی کہ وہ اس پہ نظر ثانی کریں۔ وہاں بالکل بجلی نہیں آتی، لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے، وفاق ناانصافی کر رہا ہے، وہاں بجلی نہیں ہے اور گیس بھی نہیں ہے۔ کئی دیہات ایسے ہیں وہاں پر بجلی اور گیس نہیں ہے۔ اس کانسٹیٹیوشن کے تحت آپ کے پاس اختیارات ہیں وفاق کے پاس بجلی اور گیس کے، تو پلیز آرٹیکل 148 وہاں پر لاگو ہوتا ہے، اس کے تحت آپ ان کو گیس بجلی فراہم کریں۔ بجلی تو بالکل نہیں ہے، بجلی وہاں پر آتی ہے نہ ہونے کے برابر۔ تو یہاں پر یعنی ملکی سیاسی اس نظام کے احکام کی ہم بات کر رہے ہیں آرٹیکل 148 میں، یعنی کہ 1973 میں وفاقی صوبہ جات کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانا ہے۔ ایسے تعلقات نہیں بہتر ہو گئے، وفاق کے پاس اختیارات ہیں کہ وہ وہاں پر کچھ پروونس کے اندر کچھ دیہی علاقے ہیں وہاں پر بجلی ہوتی ہے اور نہ ہونے کے برابر ہے، تو ایسا سلوک ناانصافی نہ کریں وفاق۔ تو یہ آرٹیکل 148 کے تحت مرکز صوبوں کے درمیان جو تعلقات ہیں تو اس کو بہتر بنائیں، یہ وفاق کی ذمہ داری ہے نہ کہ صوبائی گورنمنٹ کی۔ تو مرکز صوبوں کے درمیان یہاں پر ہم بات کر رہے ہیں کہ ان کے درمیان اختیارات یعنی قانونی سازی، مالیات وغیرہ کے حوالے سے اختلافات کی صورت میں عدالت عظمیٰ کو پاکستان کی اس بنیادی اصلی اختیارات سماعت حاصل ہے اور معاملہ تصفیہ عدالت عظمیٰ اس آئینی کے اختیارات کے تحت کرتی ہیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر ہم پھر حاضر ہوں گے، اب تک کے لیے اجازت۔ پاکستان زندہ باد۔